मैं इसलिए मेवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन किराम, ज़ेर नज़र वीडियो जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, इसमें फजल रहमान साहब जो हैं जुगनू मोहसिन साहिबा को इंटरव्यू दे रहे हैं और आपने सोशल मीडिया पे काफ़ी सारे क्लिप्स जो हैं इसी इंटरव्यू से निकले हुए आपने देखे होंगे, जिसमें फजल रहमान साहब की जो है वो काफ़ी हंसी उड़ाई गई है, इन पे तंज किए गए हैं। नाज़रीन किराम, जितने भी मजहबी रहनुमा होते हैं हम उनको अपने मज़हब के हवाले से देख रहे होते हैं। जिस तरह हमारे मज़हब में म्यान रवि, अकरबा परवरी न करना, इंसाफ करना, सच बोलना, हमारे मज़हब ने जिस तरह सिखाया होता है, हम वही चीज़ें जो हैं वो इन मजहबी रहनुमाओं में भी ढूंढने की कोशिश कर रहे होते हैं। हालांकि इन मजहबी रहनुमाओं में और दूसरे जो सियासी रहनुमा हैं उनमें कोई ख़ास फ़र्क नहीं होता। ज़ेर नज़र वीडियो है, आप ज़रा ये वीडियो देखिए और आपको मेरी ये जो बातें मैंने आपको बताई हैं, इनका आप ज़रा मुआजना कीजिए फजल रहमान साहब की इस गुफ्तगू से, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। मसला ये था बुनियादी कि मुझ पर प्रेशर डाला गया कि मैं हर कीमत पर मियां नवाज शरीफ का साथ दूं और एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से पूरा प्रेशर मुझ पर डाला गया। मेरे ख़िलाफ़ एक मुहिम जोई की एस्टेब्लिशमेंट ने और इंतहाई घटिया किस्म के झूठे इल्ज़ामात वो मेरे ऊपर लगा कर मीडिया को देते थे और मीडिया में मेरे ख़िलाफ़ एक कंपेन शुरू, झूठी किस्म की ऐसी प्रोपेगेंडे जिसका न सर है न पाँव है, ऐसी चीज़ें मेरे साथ वाबस्ता की गई कि जिसका रूए ज़मीन पर वजूद भी नहीं था जी। तो वो हमने बर्दाश्त किए, हम चले उस हालात में और हमने कोई परवाह नहीं की, उनको हमने अपने ऊपर असरानंदाज नहीं होने दिया और जिसके नतीजे में आज हम एक बेहतर सियासत कर रहे हैं। बिल आखिर तमाम क़ुव्वतों को ये इदराक करना पड़ा कि ये क्या मतलब कि एक हुकूमत करेगा और दूसरा एस्टेब्लिशमेंट के लिए इस्तेमाल होगा, फिर उसको हुकूमत मिलेगी, फिर वो पहले वाला जो है वो एस्टेब्लिशमेंट के लिए इस्तेमाल होगा और उसके ख़िलाफ़ तो उनको फिर बाकायदा एक मीसाक़ जमहूरियत करना पड़ा। क्या ये दुरुस्त है कि आपका जो एक मौक़िफ़ है वो तो ये है कि हमारे साथ इस्टेब्लिशमेंट अच्छा सलूक नहीं बरतती और हमें डिस्करेज किया जाता है, दूसरी तरफ आप हकीकतमंदाना एक सोच के भी हामिल हैं और उस तरीके से आप उनके साथ डील भी करते रहते हैं, तो ये आपकी सर्वाइवल का राज है। बंटवारा हो गया, पाकिस्तान हमारा घर बन गया। अब ज़ाहिर है कि हमारे जितने अकाबिर थे जमीयत उलमा हिंद के जिन्होंने तक़सीम से इख्तिलाफ़ राय किया था, उन सब की वाज़ेह हिदायत आई हैं यहाँ के अकाबिर के पास कि अब पाकिस्तान आपका घर है और आपने अपने मुल्क की खिदमत करनी है। इस तरह तो कम्युनिस्ट्स ने भी यही फैसला किया कि जो कम्युनिस्ट्स इधर आए उनको कहा गया कि आप अपनी जद्दोजहद जारी रखें, ठीक है, यूनियंस के साथ काम करें, आपका भी सियासी अमल वही था, वो मरमिट गए और आप माशाल्लाह। मैं बताता जिस जमहूरियत के तसव्वुर के साथ पाकिस्तान बना था वो पूरा ना हुआ और बानी पाकिस्तान का जो तस्वुर था उस हवाले से जमहूरी उसूल पे चला नहीं, इब्तिदा से उसकी बुनियाद नहीं पड़ सकी। क्यों नहीं पड़ सकी? अब नज़रिया तो करारदाद मकासद है, रास्ता जमहूरियत है, लेकिन निज़ाम जो है वो अभी भी साम्राज्य अब नहीं तो उस नज़रिए पर नज़रिया रहा हमारा और नहीं वो रवैये रहे हमारे। उसके बाद फ़ौज ने मुल्क पर कब्ज़ा कर लिया कि मुल्क मुकम्मल तौर पर एस्टेब्लिशमेंट के कब्ज़े में होगा और उसके साथ हुकूमत के काम में शरीक होंगे एक तो जागीरदार तबका और एक ब्यूरोक्रेट तबका। मैं जब जमहूरियत की बात करता हूँ और फिर ये भी कहता हूँ कि मैं इस अक्सरियत को नहीं मानता। मौलाना ये भी समझना है कि इस दौरान हम अब 2000 की दिहाई में आ चुके हैं। आप देखिए कि पीपल्स पार्टी जो है वो भी काफ़ी हद तक इस्टेब्लिशमेंट ने ख़त्म करने में कामयाबी हासिल की। पुरानी पार्टीज़ जो थी, आज़ाद पाकिस्तान पार्टी, अवामी नेशनल पार्टी, जो पहले नेशनल अवामी पार्टी थी, फिर ANP बनी, फिर बलोच कौम परस्त वगैरह, तो इनके साथ सबके साथ एक बाकायदा उन लोगों का यानी कि मुकाबला होता रहा और उनको उनके हकूक़ से, उनके वोट से वगैरह महरूम किए गए, वन आफ्टर द अदर, एक के बाद दूसरा। माशाल्लाह आप जमीयत उलमा इस्लाम उधर से लेके अब तक आपकी ये जो एक सर्वाइवल है, आप लोगों का तवाना रहना और आज भी मजबूत रहना, इसकी क्या वजह है जबकि इतने लोग मर मिटे हैं? नज़रियाती पस मंज़र के साथ हमने एस्टेब्लिशमेंट से नाराज़गी भी मोल ली, तलखियाँ भी मोल ली, हम झुके भी नहीं हैं। उन्होंने जो कुछ किया हमने कभी कंप्रोमाइज़ नहीं किया। लेकिन आपने सर्वाइव तो किया है। लेकिन हमने बहरहाल ख़ुद भी हम सोचते हैं ना,
ہم نے خود بھی سوچا کہ بجائے اس کے کہ ہم شدت کی سیاست کر کے ملک کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ٹکراؤ کی زندگی گزاریں، ہم نے یہ ثابت کر دیا کہ ہر چند کے ہمیں دیوار سے لگانے کی کوشش کی گئی، لیکن نہ ہم نے اپنی حب الوطنی پہ کوئی کمپرومائز کیا، نہ ہم نے اپنے نظریات پہ کمپرومائز کیا، اور آج ملک کی سیاست میں جمعیت علماء جو ہے وہ ایک عوامی قوت ہے۔ آج پیپلز پارٹی، معاف کیجئے گا، جو کہ ایک پوری قومی پارٹی تھی یہ مغربی پاکستان میں، وہ انٹیریئر سندھ پہ محدود ہو کے رہ گئی ہے۔ آپ لوگوں نے اپنا قدم بڑھایا ہے، آپ نے اپنا فٹ پرنٹ بڑھایا ہے۔ اس میں فرق ہے جی، فرق ہے، میں بتاتا ہوں جی۔ ایک ہے ووٹ کی قوت اور ایک ہے ورکر کی قوت۔ آج بھی اسٹریٹ پاور ہمارے پاس ہے، ہمارے پاس اسٹیٹ پاور نہیں آ رہا ابھی تک، تو اس کے لیے کمپرومائز کرنے پڑتے ہیں۔ ابھی اب الیکشن آ رہا ہے نا، تو جب ہم لڑتے ہیں اور ہمیں کراؤڈ اکٹھا کرنا ہوتا ہے، ہم نے ٹینشن لینی ہوتی ہے، تو ساری پارٹی کہتے ہیں جے یو آئی آگے ہو جائے، اور جمعیت کا کارکن جو ہے وہ نکلتا ہے۔ ہم نے 2 دن کے نوٹس پر شاہراہ دستور کو بھر دیا تھا جی ہاں، اور ہم نے عمران رجیم کی گورنمنٹ تھی، تو اس وقت ہم نے کوئی 14 ملین مارچ پورے ملک پہ کیے، نہیں کیا۔ جنہوں نے ختم کیا، میں اس کو زیر بحث ابھی نہیں لانا چاہتا جی۔ تو پھر مولانا پھر تو کیا فائدہ نہیں ہے، کیونکہ ابھی یہ چیزیں ہم جانتے ہیں کہ کس نے ختم کیا، کیوں ختم کیا، کیا وجہ تھی، ساری چیزیں، اور اس میں کس کا عمل دخل ہوتا ہے، وہ ساری چیزیں ایک وقت جس طرح آج ہم باتیں کر رہے ہیں۔ جی ناظرین کرام، آپ نے ویڈیو ملاحظہ کی، آپ نے دیکھا کہ جگنو محسن صاحبہ جو ہیں وہ کس کس انداز سے ان سے سوال کر رہی ہیں۔ اچھا، اور دوسری جو بات آپ کو میں جو اصل جو دینی بات بتانے والا ہوں کہ جگنو محسن صاحبہ دیکھیں، ان کا لباس دیکھیں، ان کا جو پردے کا جو طریقہ کار ہے وہ دیکھ لیں آپ، اور سامنے جو ہے مولوی فضل الرحمان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کوئی اس خاتون سے یہ ڈیمانڈ نہیں کی کہ وہ اپنا جو ہے وہ کہ جی میں آپ کو اس حلیے میں آپ کے ساتھ میں نہیں بیٹھ سکتا ہوں کیونکہ میرا دین مجھے اجازت نہیں دے رہا، یعنی پھر بھی ہنس ہنس کے اور پھر مذاق کے انداز میں اور پھر ٹھٹھا مخول کرتے ہوئے اور پھر کہہ لگاتے ہوئے آپ نے یہ سارا انٹرویو دیکھا ہے، اور جو سوال جو ہو رہے ہیں ان سے کس طریقے سے جو ہے یہ آگے سے ایک اس کو جل دینے کی خاتون کو کوشش کر رہے ہیں، اور کئی آپ نے دیگر چیزیں جو آپ نے ناظرین کرام اس میں دیکھی ہیں کہ اور لبادہ جو ہے وہ دین کا اوڑھنا، پھر جی پگڑی پہننا، اور پھر ان کے لاکھوں جو ہیں وہ فالورز ہیں ناظرین کرام، اور جب وہ جلسوں میں آتے ہیں ان کی پوری ایک فوج ہے، اور پھر ان کا آتا ہے جی نعرہ جب لگتا ہے کہ جی مولانا آ رہا ہے۔ اب مولانا کا مطلب ناظرین کرام وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ باشرہ ہوگا، وہ دین اور دنیا میں جو ہے وہ ایک اس طریقے کا لحاظ رکھ کے چلے گا جس طرح ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات ہیں، اور باقی جتنے صحابہ کرام نے جس طرح زندگی گزاری ہے۔ تو ناظرین کرام آپ نے دیکھ لیا کہ جس طرح کے ہمارے یہ جتنے بھی مذہبی رہنما ہیں چند ایک کو چھوڑ کے، تو یہ لوگ جو ہیں یہ صرف اور صرف دنیا داری کے لیے یہ سارے معاملات کر رہے ہیں، اور لگتا ہے ایسے ہے ناظرین کرام کہ جیسے ان کو اللہ کی ذات پر بھی بھروسہ نہیں ہے، کیونکہ اللہ پر اگر ان کو یقین کامل ہوتا اور قیامت کے دن پہ ان کو یقین کامل ہوتا تو ناظرین کرام یہ اپنی زندگی جو ہے وہ اسلام کے اصولوں کے مطابق گزارتے، اور نہ اس طرح بے پردگی کرتے، نہ جو ہے وہ ایک غیر محرم خاتون کے سامنے بیٹھ کر جو ہے وہ انٹرویو دے رہے ہوتے، اور کئی انٹرویو انہوں نے پہلے بھی دیے ہیں۔ بہرحال ناظرین کرام ایک موازنہ میں نے آپ کو دکھانا تھا۔ آپ کو بہت بہت شکریہ، آپ نے ویڈیو دیکھی، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور میری ویڈیو کو لائک بھی ضرور کیجیے۔